बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जावेद इकबाल और आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ वॉच। नाज़रीन, इस प्रोग्राम में हम बात करते हैं दिन भर के अहम वाक़यात और दिन भर की अहम खबरों पर तबसरा लेते हैं अपने माहिरीन से। अपने आज के प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं अपनी आज की पहली खबर से। पाकिस्तान और भारत के दरमियान असल वजह, असल तनाज़ा कश्मीर का मामला जो आज तक हल तलब है। पाकिस्तान की जानिब से हमेशा ये नुक्ता उठाया जाता है कि आलमी बरादरी इस जानिब भरपूर तवज्जो नहीं देती, लेकिन इसके साथ साथ ये भी हमें सोचना है कि आया आलमी बरादरी की जानिब से जब भी मकबूजा कश्मीर के हवाले से कोई बात की जाती है तो इस पर क्या हमारी हुकूमत उसी तरह की प्रोएक्टिव फॉरेन पॉलिसी यानी खारजा पॉलिसी अपनाती है जिस तरह के माजी की हुकूमतों में एक वतीरा रहा है कि कश्मीर के हवाले से वो आवाज़ उठाती रही हैं। यही है वो एक अहम सवाल। इसके साथ साथ एक और अहम पेशरफ जो कि आज़ाद कश्मीर में हुई है। अब से चंद रोज़ कबल मुस्लिम लीग नून के कायद मियां नवाज शरीफ ने आज़ाद कश्मीर में जाके मुजफ्फराबाद में एक जलसा किया और वहां पर मुस्लिम लीग नून के क़याम का ऐलान किया। यह भी एक इंतहाई अहम सवाल है कि वो मुस्लिम कॉन्फ्रेंस जो 1932 में इस्टेब्लिश हुई थी, जिसका क़याम अमल में आया था, वो आज तक वहां पर मौजूद थी और इस आज तक किसी भी मेन स्ट्रीम पार्टी ने वहां पर अपनी पार्टी के क़याम का ऐलान नहीं किया था। ये कितनी अहम पेशरफ्त है और आया आने वाले दिनों में इससे कश्मीर कॉज को कोई नुकसान तो नहीं पहुंच सकता। इन सारे मामलात पर गुफ्तगू करने के लिए आज हमें स्टूडियोज में ज्वाइन किया है आज़ाद जम्मू कश्मीर के वज़ीर आज़म जनाब सरदार अतीक अहमद खान ने। सरदार अतीक साहब, आपको खुशामदीद कहते हैं अपने प्रोग्राम में, बहुत शुक्रिया। सबसे पहले अगर हम शुरू करें कि ये चंद रोज़ कबल आपने भी इस पेशरफ्त को देखा कि मुस्लिम लीग नून के कायद मियां नवाज शरीफ वहाँ गए और उन्होंने मुजफ्फराबाद में अपनी पार्टी का बाकायदा ऐलान किया वहाँ पे क़याम का। मुस्लिम कॉन्फ्रेंस 1932 से वहाँ पर मौजूद है। इस पेशरफ्त को आपने किस तरह से देखा? आखिर क्या ज़रूरत पड़ी कि वो वहाँ गए और एक मेन स्ट्रीम पार्टी का उन्होंने वहाँ पर ऐलान कर दिया? देखिए जी, जहाँ तक इस फैसले का ताल्लुक है, इस पर तो बेहतर तबसरा मियाँ नवाज शरीफ साहब खुद कर सकते हैं। हमारे लिए बड़ी काबिल एहतराम शख्सियत हैं, एक बड़े रहनुमा है, पाकिस्तान के कौमी रहनुमा साहब वज़ीर आज़म हैं। लेकिन ये जो बात आपने कही है ये बड़ी इंपॉर्टेंट है और कई लोगों के जहन में इससे सवालात पैदा किए हैं। एक तो ये कि मुस्लिम लीग के कायद हैं और मुस्लिम लीग के बानी और बानी पाकिस्तान कायद आज़म अलैहि रहमत ने मुस्लिम कॉन्फ्रेंस को ही हमेशा अहले पाकिस्तान की नुमाइंदगी का हक़ दिया है। यही वजह है कि उन्होंने रियासत में मुस्लिम लीग को एक्सटेंड नहीं किया, कश्मीर को पाकिस्तान की शारक कहा और अपनी ज़िंदगी में सारे मुत्तहिदा हिंदुस्तान से जो दो जानशीन उन्होंने मुकर्रर किए उसमें एक नवाब बहादुर यार जंग थे और दूसरे मुस्लिम कॉन्फ्रेंस के जवान साल सदर चौधरी गुलाम अब्बास थे। उसी पॉलिसी को आज तक ये लोग परस्यू करते रहे। लेकिन अभी जब मियाँ साहब तशरीफ़ ले गए तो उस वक्त ख्याल ये था कि पाकिस्तान के एक अजीम लीडर हैं, वो तशरीफ़ ले जाएंगे और ख़ुद कश्मीरी नस्ल हैं। हमारे लिए उनके साथ एक वाबस्तगी का एक सबब ये भी है कि वो जाएंगे तो वहाँ कश्मीर के मसले के ऊपर बात करेंगे। मकबूजा कश्मीर में इंसानी हकूक़ की पामाली है, ज़लज़ला है, आज़ाद कश्मीर में सैलाब के मुतासरीन हैं, भारतीय फ़ौज की फायरिंग से जो कुछ हो रहा है सरहदी इलाकों में वो है, कश्मीरी तारकीन वतन है, कश्मीर के मुहाजिरीन हैं जो पाकिस्तान में और दुनिया भर में फैले हुए हैं। तो इन इश्यूज़ पर बात करेंगे और हिंदुस्तान के लिए और पाकिस्तानी हुकूमत के लिए और आवाम के लिए कोई ऐसा पैगाम होगा कि वो एक अपोजिशन की बड़ी जमात के सरबराह की हैसियत से वो बात करेंगे। लेकिन वहाँ उन्होंने अपनी जमात को एक्सटेंड करने के बारे में एक उसूली फ़ैसले की बात की। अब ये इस पर तो वो बेहतर बता सकते हैं कि ऐसा उन्होंने क्यों किया, लेकिन ज़रूरत इस बात की है कि रियासत जम्मू और कश्मीर के अंदर रियासत की सियासत को मुस्तहकम किया जाए। ठीक है, जो रियासती जमातें हैं उनके तशख़्ख़ुस को मजरूह न किया जाए। देखिए, मसला कश्मीर पर एक मौक़िफ़ हिंदुस्तान का है, एक मौक़िफ़ पाकिस्तान का है, लेकिन एक बीच में ऐसा फैक्टर भी है जो कश्मीरियों का फैक्टर है और कश्मीरी खुद रोज़ अव्वल से रज़ाकाराना तौर पर पाकिस्तान के साथ हैं। अब जो जमातें बाहर से जाकर बन रही हैं और ये रियासती सियासत को नुकसान पहुंचाने का अमल किसी तरह भी हौसला अफजा नहीं है। उस तरफ इंडियन कांग्रेस ने नेशनल कॉन्फ्रेंस को, शेख अब्दुल्ला की जमात को नुकसान पहुंचाने के लिए, कमज़ोर करने के लिए कांग्रेस को एक्सटेंड किया। यहाँ 70s में पीपल्स पार्टी को शिमला एग्रीमेंट के बाद एक्सटेंड किया गया और भुट्टो साहब के ज़माने में, और इस तरह एक गैर रियासती सियासत का सिलसिला शुरू हुआ। मुस्लिम लीग ने अपना ये इम्तियाज़ बरकरार रखा हुआ था कि वो कायद आज़म की कश्मीर पॉलिसी के रियासत में मुस्लिम कॉन्फ्रेंस को पाकिस्तान की नुमाइंदगी का हक़ हासिल है, वो आज तक मौजूद था। तो मियाँ साहब ने इन सारे मसला कश्मीर था और बाकी बातें थी, इन सारी बातों के ऊपर लोग तवक्को कर रहे थे और जो लोग ये उम्मीद कर रहे थे कि मियाँ साहब ये बात करेंगे, जैसे मैंने कहा, वो बड़े लीडर हैं और हमारे लिए बड़ा एहतराम का रिश्ता उनके लिए, इनमें से किसी मौजू पर बात करने के बजाय
خود مسلم لیگ کے قیام پر بھی زیادہ بات کرنے کے بجائے انہوں نے وہاں پاکستان کی اپنی لڑائی جو ہے اس کو منتقل کر دیا. اس کا مطلب تو یہ ہوا کہ وہاں پہ اب یہ خدشہ ہے کہ یہ کاز کو ایک طرح سے میاں نواز شریف کے اس اقدام سے کشمیر کاز کو بھی نقصان بہرحال پہنچے گا. جی مسلم کانفرنس کی قوت اگر تقسیم ہوگی اور ریاست فرض کریں کل مسئلہ کشمیر پر اس طرح مذاکرات کی میز پر لوگ بیٹھتے ہیں تو جو پاکستان کی جماعتیں کشمیر کے اندر ہیں, جو ہندوستان کی جماعتیں پلے کشمیر کے اندر ہیں, وہ ہندوستان کی نمائندگی کریں گی, پاکستان کی نمائندگی کریں گی, کشمیریوں کی نمائندگی تو ریاستی جماعتیں کریں گی. اور ریاستی جماعتوں میں 78 سالہ پرانی جماعت آل جموں و کشمیر مسلم کانفرنس, جسے قائد اعظم نے بھی اپنی جماعت کہا اور اسے اپنی نمائندگی کا حق دیا, تو وہ قائد اعظم نے کہا کشمیر پاکستان کی شارک ہے. سردار عبدالقیوم خان نے کہا کہ کشمیر بنے گا پاکستان. اس رشتے کو دیکھیے, ہم جو کشمیر کے لوگ ہیں ہم پاکستان کے تمام سیاستدانوں کا دل سے احترام کرتے ہیں, سیاسی جماعتوں کا احترام کرتے ہیں, اور اس میں خاص بات یہ ہے کہ حکومتوں نے ہمیں مایوس کیا ہوگا, لیڈروں نے ہمیں مایوس کیا ہوگا, جماعتوں نے ہمیں مایوس کیا ہوگا, لیکن پاکستان کی عوام نے اور مسلح افواج پاکستان نے کبھی کشمیریوں کو مایوس نہیں کیا. یہ زلزلے بھی آپ دیکھیں سارا پاکستان عمر پڑا تھا آزاد کشمیر کی طرف, تو پاکستان کی عوام اور مسلح افواج پاکستان دو طبقات نے پاکستان سے کبھی ہمیں مایوس نہیں کیا. یہ ایک بڑا اہم نقطہ آپ نے اٹھایا سردار صاحب. پاکستان کے عوام اور پاکستان کی فوج نے آپ کو کبھی مایوس نہیں کیا. لیکن اگر ہم اس میں اب خارجہ پالیسی کی بات کریں, یہ جس طرح سے امریکی صدر آئے اوباما نئی دلی, اور پھر چین کے وزیر اعظم گئے وین جیاباؤ, انہوں نے وہاں پر کشمیر کی بات کی, آپ سمجھتے ہیں کہ ان بڑی جو قوتیں ہیں ان کی دلچسپی اب کشمیر میں بڑھ رہی ہے, اور اگر انہوں نے یہ بات کی ہے تو کیا ہماری وزارت خارجہ یا ہماری حکومت اس سے کوئی فائدہ لینے میں کامیاب ہوئی ہے؟ جاوید اقبال صاحب, یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے جس کی طرف آپ اشارہ کر رہے ہیں, بہت امپورٹنٹ بات ہے. دیکھیے آج کا کشمیر جو ہے وہ 50s کا 60s کا 70s کا کشمیر نہیں ہے, یہ کشمیر ہے 90s کا اور 20s کا. یہ وہ کشمیر ہے جو ایک نیوکلیئر رنگ بن گیا ہے, جو ایک نیوکلیئر فائر بال ہے, جو ایک نیوکلیئر آتش فشاں ہے. یہ ایٹمی قوتوں میں گرا ہوا خطہ ہے اور انسالوڈ ہے. مقبوضہ کشمیر میں 8 لاکھ ہندوستان کی فوج جو قتل و غارت گری میں اور ریاستی دہشت گردی میں مصروف ہیں. ایسے حالات میں امریکی صدر نے ہندوستان کے دورے کے دوران جو کاج کا آپ نے ذکر کیا وہ بہت بڑی بات ہے, اور بہت بڑی بات میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ امریکی صدر ایسے وقت میں گئے جب ہندوستان نے انہیں 50,000 ملازمتیں پڑھے لکھے بے روزگار امریکیوں کے لیے پیش کی. بڑا امپورٹنٹ موقع تھا, الیکشن گھر میں ہارے ہوئے تھے, لیکن میں امریکی صدر کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ نہ صرف کشمیر کا ذکر کیا بلکہ ہندوستان کی سرزمین پر کھڑے ہو کر ذکر کیا کہ کشمیر حل ہونا چاہیے. واپس جانے کے 2 ہفتے بعد پھر اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ نے کہا کہ ہم ری ایٹریٹ کرتے ہیں اپنی پوزیشن کہ کشمیر کا مسئلہ حل ہونا چاہیے. اب دورہ ہو گیا چین کا. چین ایک دنیا کی اکنامک سپر پاور ہے, امریکہ اس طرح سپر پاور ہے, چین ایک اکنامک سپر پاور ہے, اور پاکستان کا ایک ہر شک و شبے سے بالاتر اور بلندتر دوستی کا ملک ہے. اب چین کے جو اقدامات ہیں ان پر آپ غور کیجئے کہ انہوں نے بھی دہلی کے اندر وین جیاباؤ نے دہلی کے اندر کھڑے ہو کر کہا کہ مسئلہ کشمیر حل طلب مسئلہ ہے. اور صرف یہی نہیں کیا بلکہ اگر آپ غور کریں تو اس سے پہلے چین نے ہندوستان کے پاسپورٹ پر کشمیری طالب علموں کو ویزا دینے سے انکار کرتے ہوئے ایک سفید کاغذ پر چائنیز ایمبیسی کے کاغذ پر ویزا دے کے پاسپورٹ کے ساتھ اسٹیپل کر دیا. جب ہندوستانی وزارت خارجہ نے اعتراض کیا تو دہلی میں چین کے سفارت خانے نے کہا کہ کشمیر چونکہ ہندوستان کا حصہ نہیں ہے, ٹوٹنگ نہیں ہے, متنازع علاقہ ہے, ٹریول ڈاکومنٹ چونکہ ایک ہی آپ کا, اس لیے ویزا ہم اسی کے ساتھ اٹیچ کریں گے. اس سے لے کر اس وقت تک 200 سے زائد کشمیری لڑکے اور لڑکیاں اسٹوڈنٹس چین جا چکے ہیں پڑھنے کے لیے. ویزا سب کو اسٹیپل ویزا ملا ہے. یہ سردار صاحب ویزے کی آپ نے بات کی, ویزے کے حوالے سے آپ سے ایک بڑی اہم بات میں نے ڈسکس کرنی ہے کشمیر ہی کے حوالے سے, لیکن چونکہ وقت ہوا چاہتے ہیں ہمارے پروگرام میں ایک بریک لیتے ہیں, اور بریک کے بعد وزیر اعظم آزاد جموں کشمیر سردار عتیق احمد خان سے ہماری گفتگو کا سلسلہ جاری رہتا ہے.